मैं अंसारी इफ्तिखार अहमद इकबाल अहमद माविन मुदर्रिस बराए जोग्राफिया फ्रॉम JAT गर्ल्स हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज मालेगांव ज़िला नासिक। जोग्राफिया 12वीं जमात नए निसाब के मुताबिक। अज़ीज़ तालिबात, इस वीडियो में हम हमारे तीसरे सबक बाब नंबर 3 इंसानी बस्तियां और ज़मीन का इस्तेमाल ह्यूमन सेटलमेंट्स एंड लैंड यूज़ के चौथे ज़िमनी उन्वान कार्य मनसबी की बुनियाद पर बस्तियों की अक़साम टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स ऑन फंक्शनल बेस्ड की मालूमात हासिल करेंगे। बच्चों, पिछले 2 लेक्चर में हमने इसी तीसरे सबक के मुख्तलिफ ज़िमनी उन्वान बस्तियों के क़याम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल, जसामत और तर्ज़ व साख्त की बुनियाद पर बस्तियों की अक़साम का मुतालिया किया था। इस वीडियो में हम चौथे ज़िमनी उन्वान कार्य मनसबी की बुनियाद पर बस्तियों की अक़साम के 4 और ज़िमनी उन्वान शहरी व देही बस्तियों के दरमियान फ़र्क, आबादी की बुनियाद पर कस्बों की जमात बंदी, आबादी की बुनियाद पर शहरों की अक़साम और कार्य मनसबी की बुनियाद पर शहरों की जमात बंदी का मुतालिया करेंगे। आप लेक्चर को बगौर सुनिए और इन चारों उन्वानात पर बनने वाले 4 सवालात के जवाबात अपनी नोटबुक में तरतीबवार नोट कीजिए। कार्य मनसबी की बुनियाद पर बस्तियों की अक़साम टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स ऑन फंक्शनल बेस्ड। अज़ीज़ तालिबात, बस्तियों को उनके कार्य मनसबी की बुनियाद पर भी तकसीम किया जा सकता है। आम तौर से बस्तियों को उनके कार्य मनसबी यानी बुनियादी सरगर्मियों, फंक्शन यानी मखसूस काम अंजाम देने की बुनियाद पर 2 किस्मों में तकसीम किया जाता है, जिसमें पहली किस्म है देही बस्तियां, रूरल सेटलमेंट्स। अज़ीज़ तालिबात, देही बस्तियां बिखरी हुई और मुंतशिर हालत में पाई जाती हैं। मकानात की तादाद भी बहुत कम होती है, एक से लेकर चंद मकानात तक नज़र आते हैं। मकानात की तादाद के मुताबिक आबादी भी 5000 से कम पाई जाती है। 75% से ज़ायद आबादी इब्तिदाई सरगर्मियों बतौर ख़ास ज़राअत से मुंसलिक होती है। इसी तरह रास्ते भी कच्चे और पगडंडियों की सूरत में पाए जाते हैं। कार्य मनसबी की बुनियाद पर बस्तियों की अक़साम की दूसरी किस्म शहरी बस्तियां, अर्बन सेटलमेंट्स कहलाती हैं। देही बस्तियों के बरक्स शहरी बस्तियां आम तौर से पेवस्त, मरकूज़ या मरबूत किस्म की होती हैं। इनमें मकानात की तादाद बहुत ज़्यादा होती हैं। मकानात एक दूसरे से लग कर पाए जाते हैं। मकानात की तादाद के मुताबिक आबादी भी 5000 से लेकर कई लाख तक पाई जाती हैं। 75% से ज़ायद आबादी गैर ज़रई सरगर्मियों यानी सानवी व सलासी पेशों से मुंसलिक होती हैं, जिनमें लोग ज़्यादातर सनतों में काम करते हैं। इसी तरह शहरी बस्तियों में आमदोरफ़्त के घने जाल भी नज़र आते हैं। पक्की शाहराहें, फ्लाईओवर, ब्रिजेस वगैरह ज़्यादा दिखाई देते हैं। शहरी और देही बस्तियों के दरमियान फ़र्क। अज़ीज़ तालिबात, अभी हमने शहरी व देही बस्तियों की बहुत सारी तस्वीर देखी हैं। इसी बुनियाद पर शहरी व देही बस्तियों के दरमियान शक्ल, मकानात, जसामत, आबादी, गुंजानियत, पेशे, आमदोरफ़्त व मवासलात और समाजी व माशी बुनियादों पर बहुत सारे फ़र्क पाए जाते हैं। सबसे पहले शहरी बस्ती, अर्बन सेटलमेंट। शहरी बस्तियां
پیوست مرکوز مربوط قسم کی ہوتی ہیں۔ ان میں مکانات بہت زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں، جس سے شہری بستیوں کی جسامت بھی بڑی ہوتی ہے۔ شہری بستیوں میں آبادی اور آبادی کی گنجائش بھی زیادہ پائی جاتی ہے۔ شہری بستیوں میں 75% سے زیادہ آبادی ثانوی و ثالثی پیشوں اور سرگرمیوں سے منسلک ہوتی ہے۔ اسی طرح شہری بستیوں میں آمد و رفت یعنی نقل و حمل و مواصلات یعنی رسل و رسائل کا گھنا جال پایا جاتا ہے۔ ساتھ ہی شہری بستیوں میں اعلیٰ سماجی و معاشی بنیادی ڈھانچہ دکھائی دیتا ہے۔ دیہی بستی رورل سیٹلمنٹ۔ شہری بستیوں کے مقابلے میں دیہی بستیاں منتشر، بکھری ہوئی یا الگ تھلگ پائی جاتی ہیں۔ ان بستیوں میں مکانات کی تعداد بھی بہت کم ہوتی ہے، جس سے یہ جسامت میں چھوٹی ہوتی ہیں۔ دیہی بستیوں میں آبادی اور آبادی کی گنجائش بھی کم پائی جاتی ہے۔ یہاں 75% سے زیادہ آبادی ابتدائی سرگرمیوں یعنی شکار، ماہی گیری، غلہ بانی، کان کنی، جنگلاتی دولت جمع کرنا اور زراعت جیسی سرگرمیوں سے منسلک ہوتی ہیں۔ دیہی بستیوں میں آمد و رفت و مواصلات کے کم ذرائع پائے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ان بستیوں میں ادنیٰ سماجی و معاشی بنیادی ڈھانچہ نظر آتا ہے۔ شہری بستیوں کی اقسام، ٹائپس آف اربن سیٹلمنٹس۔ عزیز طالبات، آبادی کی بنیاد پر بھارت میں شہری بستیوں کو مختلف قسموں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ان کی تقسیم جاننے کے لیے نیچے دی گئی ویب سائٹ پر وزٹ کریں۔ اس ویب سائٹ پر آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ بھارت میں کس طرح آبادی کی بنیاد پر قصبوں اور شہروں کی جماعت بندی کی گئی ہے۔ اس میں بطور خاص مہاراشٹر کی مثالوں کا بھی مطالعہ کریں۔ آبادی کی بنیاد پر قصبوں کی اقسام۔ عزیز طالبات، پچھلے پوائنٹ میں دی گئی ویب سائٹ پر وزٹ کرنے سے ہمیں بھارت میں آبادی کی بنیاد پر قصبوں کی اقسام کا پتہ چلتا ہے۔ ہمیں یہ معلومات حاصل ہوتی ہیں کہ بھارت میں آبادی کی بنیاد پر قصبوں کو 6 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جو اس طرح ہیں: کلاس فرسٹ قصبہ، کلاس سیکنڈ قصبہ، کلاس تھرڈ قصبہ، کلاس فورتھ قصبہ، کلاس ففتھ قصبہ اور کلاس سکس قصبہ۔ عزیز طالبات، دی گئی لنک کے ذریعے ویب سائٹ پر وزٹ کرنے کے بعد آپ کو بھارت میں آبادی کی بنیاد پر قصبوں کی اقسام کی معلومات حاصل ہوگی۔ آپ اس معلومات کی بنیاد پر اس دوسرے کالم، جس کی مین ہیڈنگ آبادی لکھی ہوئی ہے، کو مکمل کیجیے۔ اس کالم میں آپ کو صرف قصبوں کی آبادی کہاں سے کہاں تک پائی جاتی ہے وہ معلومات درج کرنی ہیں اور اپنی نوٹس تیار کرنا ہے۔ آبادی کی بنیاد پر شہروں کی اقسام۔ عزیز طالبات، آبادی کی بنیاد پر بستیوں کو سب سے پہلے 2 حصوں دیہی بستیوں اور شہری بستیوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ دیہی بستیوں میں 5000 سے کم آبادی پائی جاتی ہے۔ دیہی بستیوں کو اور کئی حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے مکان ما کھیت، جس میں 5 سے 10 افراد پر مشتمل آبادی پائی جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پر ہیملیٹ، جس میں 100 سے 200 افراد پر مشتمل آبادی پائی جاتی ہے۔
اس کے بعد تیسرے نمبر پر چھوٹے دیہات، جن میں عام طور سے 500 سے لے کر 1000 تک لوگوں کی آبادی پائی جاتی ہے۔ آخر میں بڑے دیہات، جن میں 1000 سے لے کر 5000 تک آبادی پائی جاتی ہے۔ اس کے بعد شہری بستیوں کا نمبر آتا ہے، جن میں 5000 سے زائد آبادی پائی جاتی ہے۔ شہری بستیوں میں سب سے پہلے قصبہ یا ٹاؤن کا شمار کیا جاتا ہے۔ پچھلے پوائنٹ میں ہم لوگوں نے قصبوں کی 6 قسمیں دیکھی ہیں، جن میں آبادی 5000 سے لے کر 1,00,000 کے درمیان پائی جاتی ہے، جنہیں 6 قصبوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اس کے بعد شہر سٹی، جن میں 1,00,000 سے 10,00,000 تک آبادی پائی جاتی ہے۔ تیسرے نمبر پر البلد شہر، میٹروپولیٹن سٹیز، ان میں 1 ملین سے 10 ملین یعنی 10,00,000 سے 1 کروڑ کے درمیان آبادی پائی جاتی ہے۔ اس کے بعد بلاد اعظم شہر، میگا سٹیز۔ میگا سٹیز میں عام طور سے 1 کروڑ یعنی 10 ملین سے زیادہ آبادی پائی جاتی ہے۔ اس کے بعد اگلی قسم شہری اجتماع گروپ، اربن ایگلومیریشن، ان میں عام طور سے 20,000 سے زائد آبادی پائی جاتی ہے۔ آخر میں افزائش، اضافہ، آؤٹ گروتھ۔ عام طور سے افزائش، اضافہ یا آؤٹ گروتھ شہر ان علاقوں کو کہا جاتا ہے جو بڑے شہروں کے اطراف آبادی میں اضافے سے وجود میں آتے ہیں۔ انہیں ہم مضافاتی علاقے بھی کہتے ہیں، جیسے ممبئی مضافات، جسے نئی ممبئی کہا جاتا ہے۔ عزیز طالبات، پچھلے پوائنٹ میں دی گئی ویب سائٹ پر وزٹ کرنے پر ہمیں آبادی کی بنیاد پر شہروں کی ان اقسام کی معلومات بھی حاصل ہوتی ہیں۔ آپ ان معلومات کی مدد سے اگلا کالم، جس کی ہیڈنگ مثالیں لکھی ہوئی ہے، اس میں مختلف ان آبادی کے اندر آنے والے شہروں کے نام لکھیں اور اپنی نوٹ بک میں درج کریں۔ کار منصبی کی بنیاد پر شہری بستیوں کی اقسام، ٹائپس آف اربن سیٹلمنٹس آن فنکشنل بیسڈ۔ عزیز طالبات، شہروں کو ان کی سرگرمیوں اور ان کے کار منصبی کی بنیاد پر بھی جماعت بند کیا جاتا ہے۔ شہروں میں مختلف اقسام کی معاشی و دیگر سرگرمیاں اور مختلف اقسام کے اعمال جاری رہتے ہیں۔ کچھ شہر اپنی مخصوص سرگرمیوں، کارکردگی، پیداوار اور خدمات کے لیے مشہور ہوتے ہیں۔ ہر شہر میں کچھ نہ کچھ سرگرمیاں جاری رہتی ہیں۔ اپنی غالب معاشی سرگرمیوں اور دیگر سرگرمیوں یا مخصوص سرگرمیوں کی بنیاد پر بھارت کے مختلف قصبوں اور شہروں کو بڑے پیمانے پر مختلف جماعتوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، جو ذیل کے مطابق ہیں۔ کار منصبی سرگرمیاں، فنکشنز۔ مہاراشٹر کے شہروں کے نام، مہاراشٹر کے باہر کے شہروں کے نام۔ نمبر 1، انتظامی، ایڈمنسٹریٹو۔ ایسے شہر جہاں ملکی اور ریاستی حکومتوں کے مختلف دفاتر اور آفسیں پائی جاتی ہیں، جو اپنے ملکی یا ریاستی انتظامات کے لیے کام کرتے ہیں، ان شہروں کو انتظامی شہر کہتے ہیں۔ مہاراشٹر میں ممبئی، پونا، ناگپور اہم انتظامی شہر ہیں، جبکہ مہاراشٹر کے باہر کے شہروں میں دہلی، حیدرآباد اور بھوپال انتظامی شہر کہلاتے ہیں۔ نمبر 2، صنعتی، انڈسٹریل۔ ایسے علاقے جہاں ہر قسم کی چھوٹی بڑی صنعتیں
और एक दूसरे पर मुनहसर सनतों का इज्तिमा या हुजूम पाया जाता है, उन इलाकों को सनती शहर कहा जाता है। महाराष्ट्र में मुंबई, पिंपरी चिंचोड़ और शोलापुर अहम सनती शहर हैं। इसी तरह महाराष्ट्र के बाहर जमशेदपुर, कोयंबटूर और विजयवाड़ा अहम सनती शहर हैं। नंबर 3, आमदोरफ्त ट्रांसपोर्ट। ऐसे शहरी इलाके जहां आमदोरफ्त व रस्ल व रसाइल के मुख्तलिफ ज़राए जैसे सड़कें, रेलवे, हवाई रास्ते या बहरी रास्तों का जाल पाया जाता है, उन्हें आमदोरफ्त के मराकिज़ कहते हैं। महाराष्ट्र में मुंबई, नागपुर, भुसावल आमदोरफ्त के अहम शहर हैं। इसी तरह अटारसी, अहमदाबाद और बेंगलुरु महाराष्ट्र के बाहर भारत के अहम आमदोरफ्त के शहर कहलाते हैं। नंबर 4, तिजारती कमर्शियल। ऐसे इलाके जहां छोटी या बड़ी कौमी या बैनुल अक़वामी मंडियां पाई जाती हैं, साथ ही ऐसे इलाके जो माल व असबाब की दरामदात व बरामदात के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उन्हें तिजारती शहर के तौर पर जाना जाता है। महाराष्ट्र में मुंबई, सांगली, अमरावती तिजारती शहरों की अहम मिसालें हैं, जबकि चेन्नई, बेंगलुरु और मैसूर भारत के अहम तिजारती मराकिज़ हैं। कार्यमनसबी की बुनियाद पर शहरी बस्तियों की अक़साम। नंबर 5, कानकुनी माइनिंग। ऐसे इलाके जहां मुख्तलिफ़ किस्म की मादनियात के ज़खायर पाए जाते हैं, उन इलाकों में कानकुनी का पेशा तरक्की करता है और वो इलाके कानकुनी के मराकिज़ के तौर पर जाने जाते हैं। महाराष्ट्र में नागपुर, चंद्रपुर और भंडारा, जबकि महाराष्ट्र के बाहर रायचूर, गुरुमहिसनी और चांडिल भारत के अहम कानकुनी के मराकिज़ हैं। नंबर 6, फ़ौजी छावनी या फ़ौजी कैंप, कैंपिंग ग्राउंड और कंटोनमेंट जोन। ऐसे इलाके जहां पुलिस, मिलिट्री और दीगर अफवाज के ट्रेनिंग सेंटर या स्कूल वगैरह पाए जाते हैं, उन्हें फ़ौजी छावनी या कैंप कहा जाता है। महाराष्ट्र में नासिक, पूना, अहमदनगर और महाराष्ट्र के बाहर भारत में आगरा, जयपुर, वाराणसी अहम फ़ौजी छावनी के मराकिज़ हैं। नंबर 7, तालीमी एजुकेशनल। ऐसे इलाके जहां हर किस्म की तालीम के लिए स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटियां कसरत से पाई जाती हैं, उन्हें तालीमी मराकिज़ के तौर पर जाना जाता है। महाराष्ट्र में पूना, नासिक, नागपुर अहम तालीमी शहर हैं। इसी तरह भारत में दिल्ली, अहमदाबाद और इंदौर तालीमी मराकिज़ के तौर पर जाने जाते हैं। नंबर 8, मजहबी रिलीजियस। ऐसे शहर जो किसी भी मज़हब के ताल्लुक़ से अहमियत के हामिल होते हैं या उन इलाकों में कोई मजहबी इबादतगाह जैसे चर्च, मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारा वगैरह पाया जाता है, उन इलाकों को मजहबी मकामात के तौर पर जाना जाता है। महाराष्ट्र में शिरडी, नासिक, पंढरपुर अहम मजहबी मकामात हैं, जबकि भारत में अमृतसर, काशी व मथुरा और वाराणसी अहम मजहबी मराकिज़ कहलाते हैं। नंबर 9, सयाहती टूरिज़म। ऐसे इलाके जो खूबसूरत कुदरती मनाजिर रखते हैं
یا اونچے برفپوش علاقے ہوتے ہیں۔ ساتھ ہی کچھ علاقے جہاں تاریخی اعتبار سے مختلف عمارتیں پائی جاتی ہیں وہ سیاحتی مراکز کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ مہاراشٹر میں مہابلیشور، ماتھیران، علی باغ اہم سیاحتی مراکز ہیں، جبکہ بھارت میں دہلی، آگرہ، شملہ اور جے پور وغیرہ اہم سیاحتی علاقے کہلاتے ہیں۔